ड्रामा सीरियल गुलाम बादशाह सुंदरी की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में अब बादशाह के सामने सुंदरी आ जाएगी और बादशाह सुंदरी को वहां से उठा कर ले जाएगा, जहां वह सुंदरी को बहुत ही ज़्यादा डराए धमकाएगा। सुंदरी बादशाह से ऐसा क्या कहने वाली है कि बादशाह मजबूर हो जाएगा सुंदरी को छोड़ने पर। और सुंदरी की ऐसी कौन सी बात जो बादशाह के दिल पर जाकर लगेगी और बादशाह को सुंदरी से मोहब्बत होने लगेगी। वीडियो का आगाज़ करने से पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। तो जैसा कि अब गुलाम ने बादशाह को रोका है कि वो इलेक्शन के होने तक सब्र करे और वो उस लड़की को भूल जाए, लेकिन बादशाह अपने हवस में अंधा हो चुका है और वो अपने बदले की आग में इस कदर पागल हो चुका है कि वह सुंदरी को गली गली ढूंढने निकला है। इसीलिए उसने सोच लिया है कि उसे एक दफ़ा भी अगर कहीं वो लड़की नजर आई तो वो उसे उठा लेगा। जबकि बादशाह सुंदरी की हकीकत को नहीं जानता। उसे लगता है कि सुंदरी एक नाच गाने वाली लड़की है, लेकिन बादशाह को ये नहीं पता वो तो एक मामूली सी लड़की है। इसीलिए बादशाह अपने होश में होते हुए भी हर वक्त सुंदरी के बारे में सोचता है और वो गुलाम से बोलता है कि वो मेरे हवासों पर इस कदर छा चुकी है कि मुझे कुछ पता ही नहीं चलता। गुलाम बादशाह से बोलता है कि बादशाह, आपको पता है कि दादाजी को जब इस बारे में पता चल गया तो वो क्या करेंगे? वो तो बहुत बड़ा बवाल खड़ा कर देंगे और मुझे तो वो बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे। आपको पता है कि उन्होंने आपकी जिम्मेदारी मुझ पर दे रखी है और अगर उन्हें पता चल गया कि आपने ये सब कुछ किया है तो वो मुझे बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे। आप सिर्फ इलेक्शन के होने तक वेट करें, उसके बाद हम उस लड़की को ढूंढ लेंगे। बादशाह बोलता है कि गुलाम, तुम्हारी बातें अपनी जगह, लेकिन मुझसे अपनी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं होती और मैं उस लड़की से अपनी बेइज्जती का बदला लेकर रहूँगा। उसने मेरे मुंह पर थप्पड़ मारा है और उसे मैं बताऊंगा कि बादशाह के मुंह पर थप्पड़ कैसे मारा जाता है। गुलाम बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है कि वो लड़की वाकई बाजारू थी? बादशाह बोलता है कि हाँ, बिल्कुल सेम उसका वही लहजा था और वही तरीका था। गुलाम बोलता है कि अगर वो लड़की बाजारू होती बादशाह तो वो तुम्हारे मुंह पर थप्पड़ ना मारती। मुझे ऐसे लगता है कि जैसे वो एक मामूली सी लड़की है। जिस तरह तुमने मुझे उसकी कहानी बताई है उसके बाद तो मुझे ऐसे ही लग रहा है, क्योंकि एक घरेलू लड़की और आम लड़की अपने ऊपर ऐसा घटिया इल्ज़ाम बर्दाश्त नहीं करती कि वो एक बाजारू औरत है। इसीलिए तुम्हारे साथ ये सब कुछ हुआ है। बादशाह बोलता है कि जो कुछ भी हो, मैं उस लड़की को ढूंढकर उससे अपने थप्पड़ का बदला उससे ज़रूर लूँगा। गुलाम बोलता है कि आप इलेक्शन के होने का वेट करें, उसके बाद आपके जो दिल में आए आप करिएगा। आपको पता है कि दादाजी की रेपुटेशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। बादशाह बोलता है कि इसी इलेक्शन की वजह से तो मैं खामोश हूँ, लेकिन बादशाह फिर भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आता और वो निकल जाता है अपने गार्ड्स के साथ बाहर और गली मोहल्ले में नाच गाने वाली लड़की को ढूंढता है। उसे ये पता ही नहीं कि सुंदरी एक मामूली सी लड़की है। बिला आखिर सुंदरी को वो ढूंढ ही निकालता है और सुंदरी बादशाह को देखकर भाग पड़ती है कि ये तो वही लड़का है जो उस दिन रात को मेरे सामने आया था। सुंदरी बहुत ज़्यादा कोशिश करती है बादशाह से बचने के लिए, लेकिन बादशाह के आदमी सुंदरी को पकड़कर किसी गुमनाम जगह पर ले जाते हैं, जहां पर जाकर बादशाह सुंदरी को दरख्त के साथ बांध देता है। सुंदरी बादशाह से बोलती है कि छोड़ो मुझे, और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे यहाँ पर पकड़ कर लाने की। सुंदरी बादशाह से बोलती है कि तुम एक बुज़दिल आदमी हो जो तुमने मुझे पकड़ा और मुझे यहाँ पर लेकर आए। आखिर तुम चाहते क्या हो मुझसे? जिसके बाद गुलाम सुंदरी से बोलता है कि मैंने तुमसे क्या चाहना है, और एक नाचने वाली लड़की से इंसान क्या चाह सकता है। सुंदरी बादशाह से बोलती है कि तुम मेरे बारे में जो कुछ भी सोच रहे हो वह सब कुछ गलत है। मैं कोई नाच गाने वाली लड़की नहीं हूँ, मैं एक मामूली सी घरेलू लड़की हूँ। मैं तो सिर्फ अपने कॉलेज के फंक्शन पर गई थी। जिसके बाद मेरी ये हालत तुम्हारे सामने आने के बाद तुम्हें क्या लगा कि मैं नाचने वाली लड़की हूँ? तुम एक नाम के बादशाह हो, लेकिन तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि तुम किसी लड़की का मुकाबला कर सको।
اگر تم اتنے ہی رئیس زادے ہوتے تو میرے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہوتے اور میرا مقابلہ کرتے، لیکن تم نے اپنے آدمیوں سے بول کر مجھے وہاں سے اٹھا کر یہاں کسی گمنام جگہ پر لا کر باندھ دیا ہے۔ تم جیسے گھٹیا لوگوں سے یہی امید کی جا سکتی ہے اور کوئی امید رکھی بھی نہیں جا سکتی۔ بادشاہ کو سندری کی یہ باتیں بہت ہی زیادہ بری لگتی ہیں اور اندر ہی اندر اسے کھاتی رہتی ہیں۔ اسی لیے بادشاہ سندری کو چھوڑ دیتا ہے اور جیسے ہی سندری وہاں سے جاتی ہے تو بادشاہ اس کے ساتھ ساتھ اپنی گاڑی میں بیٹھ کر اس کا پیچھا کرتا ہے۔ سندری بہت ہی زیادہ بادشاہ کی اس حرکت سے ڈر جاتی ہے اور سہم جاتی ہے۔ جہاں بھی جیسے ہی بادشاہ گھر جاتا ہے تو جا کر غلام کو اس بارے میں بتاتا ہے اور وہ غلام کو بولتا ہے کہ میں نے اس لڑکی کو پکڑ لیا تھا غلام، جس لڑکی نے مجھے تھپڑ مارا تھا۔ غلام بولتا ہے کہ بادشاہ یہ آپ نے کیا کیا؟ میں نے آپ کو منع بھی کیا تھا کہ ابھی تک آپ ایسا کوئی قدم مت اٹھانا جس سے آپ کے الیکشن پر کوئی آنچ آئے۔ بادشاہ بولتا ہے کہ تم فکر مت کرو، ابھی تک اس بارے میں کسی کو کچھ پتہ نہیں چلا اور نہ ہی کسی کو کانوں کان خبر ہوگی۔ جس کے بعد غلام بادشاہ سے بولتا ہے کہ آپ نے کیا کیا ہوگا، زیادہ اس کے ساتھ ڈرایا ہوگا، اسے دھمکایا ہوگا اور بہت زیادہ اس کے اوپر پریشر ڈالا ہوگا کہ تم اسے معافی مانگو ورنہ آپ اسے مار دو گے۔ جہاں پھر بادشاہ غلام سے بولتا ہے کہ یہ تو مجھے نہیں پتا کہ میں نے اسے ڈرایا ہے کہ اس نے مجھے ڈرایا ہے۔ تمہیں نہیں پتا کہ اس کی آنکھیں میری آنکھوں کے اندر ڈال کر اس نے جس انداز سے مجھ سے بات کی، مجھے تو ایسے ہی لگ رہا ہے کہ جیسے وہ مجھے ڈرا کر گئی ہے، میں نے اسے نہیں ڈرایا۔ ایک بار ملو گے تو تمہیں بھی پتہ چل جائے گا غلام کہ وہ واقعی کوئی لڑکی ہے اور اس میں واقعی کچھ نہ کچھ خاص ضرور ہے۔ جس طرح اس کی آنکھوں میں بدلے کی آگ تھی، مجھے تو ایسے ہی لگ رہا ہے کہ غلام کہ وہ مجھ سے بدلہ لے گی۔ غلام بادشاہ سے بولتا ہے کہ کیا ہو گیا ہے آپ کو بادشاہ؟ آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کو نہیں پتا کہ آپ بادشاہ ہو اور آپ کو ایک معمولی سی لڑکی سے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ غلام سے بادشاہ بولتا ہے کہ نہیں غلام، اس کا کچھ پتہ نہیں ہے کہ وہ مجھے معاف کر دے یا پھر ہو سکتا ہے کہ وہ مڑ کر مجھ پر وار کرے۔ غلام بادشاہ سے بولتا ہے کہ کیا ہو گیا ہے بادشاہ؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ اس لڑکی سے محبت کرنے لگے ہیں؟ غلام کو بادشاہ جواب دیتا ہے کہ شاید جس طرح سے وہ لڑکی مجھے اب نظر آنے لگی ہے اور ہر وقت میرے حواسوں پر چھائی رہتی ہے، مجھے تو ایسے ہی لگتا ہے کہ جیسے اب میں اس لڑکی سے عشق کرنے لگا ہوں۔ تم باقی کے سارے کام چھوڑو اور پتہ لگاؤ کہ آخر وہ لڑکی ہے کون اور کہاں پر رہتی ہے۔ مجھے اس کے بارے میں ساری کی ساری انفارمیشن چاہیے۔ جس کے بعد غلام بادشاہ کو سمجھاتا ہے اور اسے بولتا ہے کہ ٹھیک ہے، میں خود اس لڑکی کے بارے میں پتہ لگاؤں گا کہ وہ لڑکی ہے کون، لیکن آپ کو ابھی ایسا کوئی بھی قدم اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں اس لڑکی کو جانوں گا اور اس کے بارے میں آپ کو بتا دوں گا، لیکن اب مجھے ایسے ہی لگ رہا ہے کہ جیسے اب غلام سندری سے ملے گا تو غلام کو بھی سندری سے عشق ہو جائے گا اور بادشاہ اور سندری کے بیچ میں غلام آئے گا اور سندری غلام سے عشق کرنے لگے گی اور غلام اور بادشاہ کے بیچ میں سندری کی وجہ سے ایک بہت بڑی درار پیدا ہونے والی ہے جو کہ اس بچپن کی دوستی کو توڑ دے گی۔ کیا واقعی سندری غلام سے پہلی بار ملنے کے بعد غلام کے دل پر اتر جائے گی اور غلام سندری سے عشق کرنے لگے گا، یا پھر غلام اپنے دوست بادشاہ کی خاطر اپنے عشق کی قربانی دے دے گا؟ آپ سب لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ آج کی ویڈیو کا اختتام یہیں پر کرتے ہیں، مزید اس بارے میں نیکسٹ ویڈیو آنے پر ڈسکس کریں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔